बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली फ्रेंड, क्या हाल है? तमाम दोस्त खैर खैरियत से हैं। मैं हूं आपका दोस्त आसिफ हुसैन और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आसिफ प्रैक्टिकल। दोस्तों, इस वक्त जो बिजली के बिलों में गरीबों के साथ जो हाल हो रहा है वो हर रोज़ आप टीवी पे देखते होंगे। गरीब लोगों के इतने तो यूनिट नहीं चलते जितने उस पर टैक्स लगे हुए हैं। लोग खुदकुशी कर रहे हैं, बिलों को जला रहे हैं, मीटर को जला रहे हैं। वो कहते हैं हमने बिल नहीं जमा कराना। यहाँ तक कि अब मुलाजमों को भी, जो सरकारी मुलाजम है बिजली के महकमों के, उनको भी मारा जा रहा है। यहाँ तक कि बिजली बनाने वाली कंपनी है, उन्होंने भी जो है वो पुलिस से सिक्योरिटी मांग ली है कि वो हमारी जो है वो हिफाजत करें। दोस्तों, ये क्या हो रहा है? क्या हमारे हुक्मरान, जो हमारे सियासतदान हैं, उनको ये नज़र नहीं आ रहा? दोस्तों, आप जानते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, मगर हमारे हुक्मरान नहीं जानते। उनकी कान पर जूं तक भी नहीं रेंग रही। मुल्क के हालात जो है वो ख़राब से ख़राब होते जा रहे हैं। कभी पेट्रोल महंगा, कभी बिजली महंगी, कभी पेट्रोल महंगा, कभी बिजली महंगी। कुछ अरसे पहले अदालत से हुक्म आया कि जो बिजली के बिलों में जो है वो फ्यूल एडजस्टमेंट जो टैक्स लगाए गए हैं नाजायज़, वो ख़त्म किए जाएं। मगर क्या हुआ कि एक महीने वो जो है वो बात पर अमल दरामद हुआ। उसके बाद अगले महीने से फिर दोबारा थोड़ा थोड़ा टैक्स लगाना फिर शुरू हो गए और फिर वो फ्यूल एडजस्टमेंट जो है वो हर महीने लगनी शुरू हो गई है। क्या ये कंपनियाँ इतनी पावरफुल है कि अदालत के हुक्म को नज़रअंदाज कर रही हैं और उसका हुक्म नहीं मान रही? नया से नया टैक्स एक गरीब इंसान पर डाला जा रहा है, हालांकि वो साबुन लेता है, शैम्पू लेता है या कोई भी दवाई ख़रीदता है, वो उस पर पूरा टैक्स हुकूमत को अदा कर रहा है। क्या हमारे सियासतदानों को नज़र नहीं आ रहा, या हमारे आला अदारे वो भी अपनी आंखें बंद करके बैठे हैं? क्या उनको मुल्क में हालात नज़र नहीं आ रहे कि क्या हो रहा है गरीबों के साथ? यहाँ पर दोस्तों से गुजारिश है कि मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए ताकि आला अदारों तक मेरी बात पहुँच पाए। दोस्तों, क्या बिजली का बिल जलाना, मीटर को नुकसान पहुँचाना या सरकारी अमलात जो उनको नुकसान पहुँचाना ये दुरुस्त है? यकीनन ये दुरुस्त नहीं। दोस्तों, क्या बिजली का बिल जलाकर, सरकारी अमारत को नुकसान पहुँचाकर या महकमे के बंदों को मार कर हमारे जान को खुलासा हो जाएगा? तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। हमें ये बिजली के बिल हर हाल में जमा कराने पड़ेंगे। दोस्तों, आप टीवी पे सुनते तो होंगे कि जो सियासी शख्सियात हैं वो बयान देती हैं कि हमारा IMF से एग्रीमेंट है, हम ये टैक्स ख़त्म नहीं कर सकते। तो IMF कहता है कि जी अगर जो आप टैक्स ये उठाएंगे तो बिजली के बिलों में, तो हमें ये कहाँ से देंगे पैसे दोबारा? यानी कि हमें ये टैक्स यहाँ से आप हटाएंगे तो हमें दूसरी जगह से आपको फिर भी टैक्स जो है वो देना पड़ेगा। दोस्तों, कान यहाँ से पकड़ लो या यहाँ से पकड़ लो, पकड़ने तो कान ही हैं। तो दोस्तों, लिहाजा अपने मुल्क को नुकसान ना पहुँचाएं, आप बिजली के बिलों को जमा करवाएं। अब चलते हैं आगे वीडियो की तरफ कि वीडियो बनाने का जो मकसद मेरा है वो ख़ास क्या है। काफ़ी दोस्तों के फ़ोन आ रहे हैं हमें, ऐसे पहले नहीं होता था, अब बहुत ज़्यादा फ़ोन आ रहे हैं और लोग सवाल जो है वो चीज़ें सही करने का नहीं पूछ रहे, बल्कि सवाल पूछ रहे हैं कि हमारा बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है, हमें कोई ऐसा तरीका बताया जाए कि हम बिजली का जो है मीटर वो रोक लें या कुछ और हम कोई सबब लगा लें। तो हम उनको मशवरा यही देते हैं कि आप ये वीडियो देख लें, ये वीडियो देख लें। हमने इतनी वीडियो बनाई है बिजली के बारे में कि बिजली आप किस तरह बचत कर सकते हैं। तो आगे से वो जवाब देते हैं कि भाई हमारे घर में एक पंखा, 2 या 3 बल्ब हैं और एक पानी की छोटी मोटर है, क्या हम वो भी बंद कर लें? तो उनकी बात हम सुनकर हैरान हो जाते हैं और बेबस हो जाते हैं कि उनका बिल जो है वो 10 से 15 हज़ार रुपये उनका बिजली का बिल आ रहा है। और कुछ दोस्त हमें कह रहे हैं मैसेज में कि हमें जब पिछले महीने बिल ज़्यादा आया था तो हमने इस महीने यूनिट और कम जो है इस्तेमाल किए, मगर हमें पिछले महीने से भी ज़्यादा बिल जो है वो इस महीने में आया है। पिछले माह जो हमारे यूनिट चले थे उस हिसाब से हमारा बिल 4 से 5 हज़ार आता था, मगर इस माह हमने यूनिट भी कम इस्तेमाल किए मगर हमारा बिल जो है वो 10 से 15 हज़ार आया। ऐसा क्यों हो रहा है? हम जितनी भी बिजली की बचत कर रहे हैं मगर हमारा जो है बिल ज़्यादा से ज़्यादा आ रहा है। सियासी शख्सियत ने तो अपनी आंखें जो हैं वो बंद कर ली हैं, मगर हमारे जो आला अदारे हैं उनसे सवाल है मेरा कि क्या वो मुल्क का निज़ाम देख रहे हैं कि मुल्क में क्या हो रहा है? एक शख्स जो प्राइवेट कंपनी में काम करता है उसकी तनख्वाह
20 سے 25 ہزار اس کی تنخواہ ہے، 1200 اس کو گیس کا بل آ جائے، 1200 اس کو پانی کا بل آ جائے، 10,000 15,000 سے بجلی کا بل آ جائے، کم سے کم 8 سے 10,000 وہ ایک چھوٹا سا مکان رینٹ پہ لیتا ہے، اس کا کرایہ دیتا ہے۔ کیا وہ ان تمام خرچوں کو پورا کر کے اپنے بچوں کو کچھ کھلا سکتا ہے؟ کیا وہ اپنے بچوں کو پڑھا لکھا سکتا ہے؟ اس مہنگائی کے دور میں جس حساب سے بجلی کے بلوں میں ٹیکس لگ رہے ہیں، پٹرول مہنگے سے مہنگا ہو رہا ہے، مہنگائی پہ مہنگائی ہوتی جا رہی ہے، 30 سے 40 ہزار میں ایک چھوٹی سی فیملی بھی نہیں کر سکتی۔ کیا ہمارے حکمران، ہمارے اعلیٰ اداروں کو نظر نہیں آ رہا کہ ایک غریب انسان پر اتنے زیادہ ٹیکس بجلی کے بلوں میں لگا دیے گئے ہیں؟ کیا یہ ادا کر سکیں گے یا نہیں؟ ان کی جیب اتنا بھار اٹھا سکتی ہے جتنا آپ نے ان کی جیب پر ڈال دیا ہے؟ اتنا بجلی کا یونٹ نہیں مہنگا جتنا آپ نے اس پر ٹیکسز ڈال دیے ہیں۔ ایک غریب انسان جو ہے وہ چکی میں پسا ہی جا رہا ہے۔ تو حکمرانوں سے اور اعلیٰ اداروں سے گزارش ہے، خدا را اب تو جاگو، کہیں رات نہ ہو جائے۔ یہاں پر میری سیاسی شخصیات اور اعلیٰ اداروں سے گزارش ہے، جو لوگ سرکاری ملازمین لاکھوں روپے تنخواہیں لے رہے ہیں، فری جو ان کو ہر ماہ یونٹ دیے جاتے ہیں، فری پٹرول دیا جاتا ہے، برائے مہربانی ان کی لاکھوں روپے تنخواہیں ہیں، وہ اپنی جیب سے پٹرول اور بجلی کا بل دے سکتے ہیں۔ ان سے یہ چیزیں واپس لی جائے اور غریب عوام پر بوجھ نہ ڈالا جائے تاکہ وہ اس مہنگائی کی چکی میں پسنے سے بچ جائیں۔ دوستوں، یہ تو میری سیاسی شخصیات اور اعلیٰ اداروں کے لیے ریکویسٹ تھی، اپیل تھی، مگر اب ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہم جو ہمارے غریب بھائی ہیں ان کی ہیلپ کیسے کریں، اور ہم ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں جو لوگ اس وقت یہ بلوں میں پس رہے ہیں، یا یہ کہہ لیں بلوں کی ٹیکسوں کی چکی میں پس رہے ہیں۔ دوستو، اس مشکل وقت میں ایک دوسرے کا سہارا بننے کا، دینے کا وقت ہے، اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ لگتا ہے کہ صبح دور نہیں۔ جو صاحب حیثیت لوگ ہیں ان سے گزارش ہے، وہ اپنے ہزاروں روپے کے، لاکھوں روپے کے بل جمع کرواتے ہیں، تو اپنے گلی محلے میں کوئی غریب دیکھیں جو بجلی کا بل نہیں جمع کرا پا رہا، تو برائے مہربانی تھوڑا سا بل اس کا بھی جمع کروا دیں، اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ جن دوستوں کے گھروں میں بڑے سولر سسٹم لگے ہوئے ہیں اور انہوں نے گرین میٹر اپلائی کیا ہوا ہے، تو برائے مہربانی وہ اپنے ہمسائے، آس پڑوس میں جو لوگ غریب ہیں، بجلی کا بل نہیں جمع کرا پاتے، ان کو کچھ یونٹ جو ہے وہ بجلی فری دے دیں، تاکہ جو اس وقت مشکل وقت چل رہا ہے وہ اس مشکل وقت سے باہر نکل پائیں۔ فرینڈ، ہماری پوری کوشش ہو رہی ہے کہ ہم آپ لوگوں کے لیے کم سے کم پیسوں میں بجلی پیدا کرنے کا کوئی طریقہ بنائیں، مگر ہمارے ملک میں ڈالر جو ہے وہ مہنگے سے مہنگا ہوتا جا رہا ہے، اور سولر پلیٹ کیا جو ہے وہ بھی مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ تو جو بجلی بنانے کے طریقے کار ہیں، جو بجلی پیدا کرتے ہیں، وہ چیزیں بیٹری، سولر پینل، ڈیمو موٹریں، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ مہنگی سے مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ تو ہم جو ہے کوشش کر رہے ہیں آپ کے لیے ہر دن کوئی نہ کوئی کہ آپ کو بجلی جو ہے وہ کسی طریقے سے سستی مہیا کر پڑیں۔ کوشش ہم پوری کر رہے ہیں کہ کوئی سستے سے سستا سولر جو ہے وہ مارکیٹ میں مل جائے یا آ جائے، تو ہم آپ کو بتائیں، جس سے آپ یہ اتنے بھاری بجلی کے بلوں سے اپنی جان جو ہے وہ چھڑا لیں۔ تو فرینڈ، ویڈیو بنانے کا مقصد میرا یہ تھا، ایک تو ہم اپنے حکمران اور اعلیٰ اداروں کو جگائیں، دوسرا کہ یہ مشکل وقت ہے ایک دوسرے کا ہم ساتھ دیں۔ تو فرینڈ، امید ہے آپ کو میری ویڈیو اور میری باتیں جو ہے اچھی لگی ہوں گی۔ تو فرینڈ، اپنے دوست، اپنے بھائی آصف حسین کو اجازت دیں، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔